वजू के लोटे कुछ कुरान और टूटी हुई चटाई, जिसे देखना है वो आकर देखे ये सच्चाई, देखे ये सच्चाई। इस्तकबाल है नाजरीन आप सभी का आईआर मुशायरा मीडिया में, मैं आपके साथ मोहम्मद इरशाद। आज की इस वीडियो में सुनेंगे इमरान प्रतापगढ़ी की एक नज़म। इससे पहले बता दूं, किसी ने क्या ही खूब कहा है, जो इंसान अपनी किस्मत पर खुश है हकीकत में वही खुश किस्मत है। आइए सुनते हैं इमरान प्रतापगढ़ी की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। बड़ी जरूरत देश को जब जब किया कमाल इन्हीं ने, देश को एक से एक बढ़ करके दिया है लाल इन्हीं ने, दिया है लाल इन्हीं ने। निकले जाकिर फखरुद्दीन कलाम मदरसों से, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। आखिरी बंद पढ़ के बैठता हूं। मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। ये कहने आया है कि अभी बैठना नहीं है। मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। साजिश थी ये हमें लड़ा कर राज करेंगे हरदम, साजिश थी ये हमें लड़ा कर राज करेंगे हरदम। झुका दिया लेकिन अंग्रेजों के गुरूर का परचम, के गुरूर का परचम। हुए फिरंगी भी आखिर नाकाम मदरसों से। मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। दोस्तों मेरे एग्जाम से चल रहे हैं। जब मैं मुशायरे के लिए निकला तो मेरी माँ ने मुझसे कहा कि एग्जाम के दौरान तुम कहाँ इतनी दूर गुजरात जा रहे हो मुशायरा पढ़ने। तो मैंने कहा मेरी माँ मुझे दुआ दे के भेज, शायद सूरत के लोग इतना प्यार दें कि मैं लौट के आऊँ तो तेरा आंचल भर सकूँ। मुझे इतना प्यार दें कि मैं लेके जाऊँ आपका प्यार, बड़ी हिम्मत लेके जाऊँ, बड़ा हौसला लेके जाऊँ। क्योंकि मुझे लगता है इस नज्म को पूरे देश में पढ़ने की बड़ी ज़रूरत है। मैं आखिरी बंद पढ़ के बैठता हूँ, आखिरी बंद पढ़ रहा हूँ और एक बहुत बड़ी सच्चाई बोल रहा हूँ। अगर सच लगे तो अब तक जिनका हाथ नहीं उठा है मैं उन्हें कसम देता हूँ। आखिरी बंद पढ़ता हूँ। मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। आप कहते हैं हथियार मिलता है, आप कहते हैं पता नहीं क्या ट्रेनिंग दी जाती है, मैं बता रहा हूँ क्या मिलता है। वजू के लोटे कुछ कुरान और टूटी हुई चटाई, वाह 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 वाह। वजू के लोटे कुछ कुरान और टूटी हुई चटाई, जिसे देखना है वो आकर देखे ये सच्चाई, देखे ये सच्चाई। फैला है और फैलेगा इस्लाम मदरसों। वजू के लोटे कुछ कुरान और टूटी हुई चटाई, जिसे देखना है वो आकर देखे ये सच्चाई, देखे ये सच्चाई। आइए दोस्तों नज़म सुनने के बाद दवाए दिल किताब से कुछ बातें सुनते हैं। दुनिया सैरगाह नहीं इम्तिहान गाह है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को अपनी कुदरत कामिला से पैदा फरमाया और कुछ मोहलत देकर इस दुनिया में भेजा है। ये दुनिया इम्तिहान गाह है, ये सैरगाह नहीं, तमाशा गाह नहीं, आराम गाह नहीं, क़याम गाह नहीं, ये इम्तिहान गाह है। अफसोस कि हमने इसे चरागाह बना लिया है। हमें आजमाइश के लिए पैदा किया गया है,
الدنیا دار المحن، دنیا امتحان گاہ ہے، ہر بندہ آزمایا جا رہا ہے، حالات مختلف ہیں، کسی کو اللہ دے کر آزماتے ہیں، کسی سے لے کر آزماتے ہیں۔ کوئی آدمی اپنے بیٹے کا کفن خریدنے جا رہا ہے اور دوسرا آدمی بیٹے کی شادی پر اس کا دوشالہ خریدنے جا رہا ہے۔ ایک نوجوان اپنی بیوی کو دلہن بنا کے لے جا رہا ہے اور دوسرا نوجوان بیوی کا جنازہ کندھے پر اٹھا کر جا رہا ہے۔ کسی کو کاروبار میں بہت نفع ہوا، کسی کو بہت بڑا نقصان ہوا، کوئی صحت کے عالم میں ہے، کوئی بیماری کے عالم میں ہے، ہر انسان آزمایا جا رہا ہے۔ یہ دنیا آزمائش گاہ ہے، حالات عدلتے بدلتے رہتے ہیں۔ تلک الایام نداولها بین الناس، یہ دن ہم انسانوں کے اندر عدلتے بدلتے رہتے ہیں۔ جب دیتے ہیں تو دیکھتے یہ ہیں کہ شکر ادا کرتا ہے یا نہیں، جب لیتے ہیں تو دیکھتے ہیں صبر کرتا ہے یا نہیں۔ صبر کرنے والا بھی جنت میں جائے گا اور شکر کرنے والا بھی جنت میں جائے گا۔ اس لیے مومن کے تو ہر حال میں مزے ہیں۔ یہ ایک بنیادی سبق ہے جو ہمیں اچھی طرح یاد کرنے کی ضرورت ہے۔ بے چینی اور پریشانی کا فرق۔ آج مشرق و مغرب کا سفر کر کے دیکھیے، آپ کو ہر انسان اپنے حالات کے شکوے کرتا نظر آئے گا، پریشانیاں بتاتا نظر آئے گا۔ نوعیت مختلف ہے۔ مغرب میں ایمان نہ ہونے کی وجہ سے ان کے دل پریشان ہے، ہمارے ان علاقوں میں وسائل کی کمی کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں۔ پریشان سب ہیں۔ دو لفظ ذہن میں بٹھا لیجئے، ایک لفظ پریشانی ہوتا ہے اور ایک لفظ بے چینی ہوتا ہے۔ دونوں میں فرق ہے۔ مومن پریشان تو ہوتا ہے، لہٰذا جب اس پر غم، دکھ اور تکلیف کے حالات آتے ہیں تو وہ مغموم ہو جاتا ہے، محزون ہو جاتا ہے، مگر بے چین نہیں ہوتا۔ جس کا اللہ رب العزت سے تعلق، اس کا بے چینی سے کیا تعلق؟ اس لیے مومن بے چین نہیں ہوتا۔ اس کے دل میں یہ بات بیٹھی ہوتی ہے کہ یہ حالات اللہ رب العزت کی طرف سے ہیں، وہ مصروف الاحوال ہیں، حالات عدلتے بدلتے رہتے ہیں۔ حالات آنے کی وجہ، انسان پر حالات آنے کی کئی وجوہات ہوتی ہیں۔ کبھی کبھی تو اللہ رب العزت آزمائش کے طور پر حالات بدلتے ہیں، نیکوں کے بھی بروں کے بھی۔ نیکوں پر غم کے حالات بھیج دیے، بروں پر خوشی کے حالات بھیج دیے، یہ ان کے لیے آزمائش، وہ ان کے لیے آزمائش۔ اور کئی مرتبہ انسان کے گناہوں کے سبب اس کے اوپر بطور سزا برے حالات بھیجے جاتے ہیں۔ نوعیت مختلف ہے۔ جب کہا میں نے کہ یا اللہ تو میرا حال دیکھ، حکم آیا میرے بندے نامہ اعمال دیکھ، تو کبھی اس قسم کے حالات گناہوں کے سبب آتے ہیں، لیکن دونوں میں پھر فرق ہے۔ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ حالات آزمائش کے طور پر ہیں یا سزا کے طور پر۔ دوستو، ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے، اور چینل میں پہلی بار وزٹ کیے ہیں تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں ایسے ہی نئی نظم کے ساتھ۔ تو جب تک کے لیے رکھیے اپنا خیال، دیجیے مجھے اجازت۔ آپ دیکھ رہے تھے IR مشاعرہ میڈیا، اور میں آپ کے ساتھ محمد ارشاد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔